आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो मुहर्रमुल हराम की पहली जुमेरात के हवाले से है। पहली जुमेरात के दिन अगर आप नमाज इशा से पहले पहले, यानी इस पूरे दिन में नमाज इशा होने से पहले पहले अगर आप ये सिर्फ 4 अल्फाज जो हैं वो पढ़ लेते हैं अपनी आंखें बंद करके, तो इंशाल्लाह आपकी आंखें खुलने से पहले अल्लाह ताला आपकी तमाम हाजात को पूरा फरमा देंगे। आपने ये अमल जरूर कर लेना है, क्योंकि जो जुमेरात का दिन है और मुहर्रमुल हराम की जुमेरात का दिन है, तो इंशाल्लाह ताला आपकी हर मुरादें अल्लाह करीम पूरी फरमा देंगे, तमाम ख्वाहिशात अल्लाह ताला पूरी फरमा देंगे। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक जरूर देखिएगा, इंशाल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद होंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन आ रहा है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जुमेरात के हवाले से हम मुताद्दिद वज़ाइफ आपसे पहले भी जिक्र कर चुके हैं, लेकिन आज का जो अमल है बहुत ही खास है, जो कि हजरत इमाम अबू बकर मोहम्मद बिन वलीद रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताबुद दुआ में इसको जिक्र किया, जो कि मुतरफ बिन अब्दुल्ला इसको बयान करते हैं। इंशाअल्लाह ताला आपको इसका बहुत फायदा हासिल होगा, जो कि मुतरफ बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से इस अमल को जिक्र किया गया है। ये अमल बड़ा ही खास है, एक सहाबी का अमल है। अगर आप ये अमल करते हैं तो इंशाअल्लाह आपको जरूर फायदा हासिल होता है। दूसरे नंबर पर तमाम लोग जो कहते हैं कि वो तो सहाबा थे, उनकी तो वो बात ही और थी, तो हम तो आम इंसान हैं। अगर आप ये तसव्वुर करते हैं या आप ये सोचते हैं कि इस वजह से आपकी हाजात पूरी नहीं होती, तो मैं आपको ये बता दूं कि अल्लाह करीम के बंदे थे वो भी, और अल्लाह ताला ने उनको ऐसा ईमान दिया हुआ था कि अल्लाह ताला से डरने वाले थे। अल्लाह ताला की हर बात में उनको ये खौफ होता था, हर हुक्म में ये खौफ होता था कि हमारा अल्लाह ना हमसे छूट जाए। हजरत सईद बिन आमिर एक सहाबी हैं जिनके हवाले से हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में वो एक इलाके के गवर्नर थे। इस वक्त हजरत अमीरुल मोमिनीन जो है हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जो थे वो शहर की जामिया मस्जिद में जाते थे और आम लोगों से गवर्नर की बाबत पूछते थे कि लोगों तुम्हें गवर्नर से कोई शिकायत तो नहीं है। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत सईद बिन आमिर की बाबत लोगों से पूछी, तो लोगों ने कहा कि और तो कोई शिकायत नहीं है, लेकिन 4 शिकायतें हमें उनसे हैं। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने गवर्नर को बुलाया और फरमाया कि 4 शिकायतें हैं लोगों को आपसे। तो उन्होंने कहा कि बेशक पूछिए। तो पहली ये है कि आप लोगों से फजर के वक्त नहीं मिलते, इशराक के वक्त मिलते हैं, ऐसा क्यों है? हज़रत सईद बिन आमिर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया कि मेरी बीवी 30 साल जिसने मेरी खिदमत की है, अब बीमारी की वजह से वो माजूर हो गई है। मैं सुबह नमाज पढ़कर अपनी बीवी को नाश्ता बना कर देता हूँ और इसके कपड़े धोता हूँ, इसीलिए मुझे देर हो जाती है। लोगों ने जब शिकायत का जवाब सुना तो उनके रोंगटे खड़े हो गए। अब दूसरी शिकायत उनको ये थी कि आप हफ्ते में 1 दिन मिलते नहीं है लोगों से, बाकी दिन तो हाजिर होते हैं लेकिन 1 दिन नहीं मिलते। सईद बिन आमिर बोले, मैं इसका जवाब हरगिज ना देता अगर पूछने वाले आप हजरत उमर आप ना होते। बहरहाल बता देता हूँ, मैं गवर्नर जरूर हूँ लेकिन बहुत गरीब हूँ। मेरे पास यही एक जोड़ा कपड़े का है जिसे मैं हफ्ते में 1 दिन धोता हूँ, फिर सूखने तक मैं अपनी बीवी के कपड़े पहनता हूँ, इसलिए लोगों के सामने नहीं आता। इस दिन ये सुनकर हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु रोने लगे और सईद बिन आमिर के भी आंखों में आंसू जारी हो गए। तीसरी शिकायत उनको ये थी कि आप रात को नहीं मिलते। सईद बिन आमिर रजी अल्लाह तआला अन्हु बोले, सारा दिन मखलूक की खिदमत करता हूँ, मेरी दाढ़ी सफेद हो चुकी है, मतलब है किसी वक्त भी मालिक का बुलावा आ सकता है, इसलिए पूरी रात इस रब्बे जुल जलाल की इबादत करता हूँ कि कहीं हश्र के दिन रुसवा ना हो जाऊं। फिर चौथी शिकायत लोगों को उनसे ये थी कि आप बेहोश हो जाते हैं। सईद बिन आमिर रजी अल्लाह तआला अन्हु बोले, 40 साल की उम्र में मुसलमान हुआ, इस 40 सालों में गुनाह को याद करके कि मैंने 40 साल में कौन कौन से गुनाह किए हैं रोता हूँ। क्या पता मेरा मालिक मुझे बख्शेगा कि नहीं बख्शेगा, बस खशियत इलाही यानी अल्लाह के खौफ की वजह से मैं बेहोश हो जाता हूँ। ए उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इन शिकायतों के नतीजे में जो मेरी सजा बनती है
آپ مجھے سنا دیجئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ اٹھ گئے اور رب ذوالجلال سے التجا کی، یا اللہ اسی طرح کے کچھ اور گورنر بھی مجھے عطا فرما، مجھے ان پر فخر ہے۔ تو یہ ہیں وہ صحابہ، یہ ہیں وہ صحابہ جن کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ وہ تو صحابی تھے۔ تو اگر تو ہمارے اعمال ایسے ہیں کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ سے اسی طرح سے ڈرنے والے ہیں، پھر تو ہماری یہ شکایات بھی بنتی ہیں۔ لیکن اگر ہم اللہ کے حقوق کو ادا ہی نہیں کرتے، ہم کوشش ہی نہیں کرتے، تو پھر ہم کیسے اللہ تعالیٰ سے مانگ سکتے ہیں؟ آج کا عمل ایک صحابی کا عمل ہے جن کا نام حضرت علا بن حضرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ ان کے حوالے سے فرمایا جاتا ہے، اس روایت کو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا جاتا ہے، کہتے ہیں کہ ہم لوگ ایک لشکر کے ساتھ بحرین کی طرف ہمیں بھیجا گیا، تو اس لشکر میں ہمارے ساتھ حضرت علا بن حضرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے۔ میں بھی اسی لشکر میں تھا۔ ہم ایک ویران صحرا سے گزرے جہاں سخت پیاس نے ہمیں اتنا ستایا کہ ہمیں ہلاکت کا خوف ہونے لگا۔ تب علا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سواری سے اترے، انہوں نے 2 رکعت نفل نماز ادا کی، پھر کہا، یا حلیمو یا علیمو یا علیو یا عظیمو، ہمیں سیراب فرما دیجئے۔ بس اسی وقت ایک بدلی آئی جیسے کسی پرندے کا پر ہو، اور ہم نے خوب ہمارے اوپر وہ بدلی برسی، یہاں تک کہ ہم نے برتن بھی بھر لیے اور اپنے جانوروں کو بھی سیراب کر لیا۔ پھر کہتے ہیں ہم چل پڑے یہاں تک کہ ایک سمندری خلیج پر پہنچے جو اس قدر گہری تھی کہ اس دن سے پہلے نہ ہم نے ایسی کوئی گہری خلیج دیکھی، نہ آئندہ کے بعد کبھی دیکھی، نہ ہی اس میں کوئی داخل ہوا کہ ہمیں وہاں کوئی کشتی ملتی۔ تو حضرت علا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر وہی عمل دہرایا، 2 رکعت نفل نماز پڑھی، پھر فرمایا، یا حلیمو یا علیمو یا علیو یا عظیمو، ہمیں پار فرما دیجئے۔ پھر انہوں نے اپنے گھوڑے کی لگام پکڑی اور فرمایا، اللہ جل شانہ کے نام سے سب پار کرو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم پانی پر چل رہے تھے، خدا کی قسم ہم لوگوں میں سے کسی کے پاؤں یا ہمارے جانوروں کے کھر تک گیلے نہ ہوئے۔ یہ ہمارا لشکر 4000 نفوس پر مشتمل تھا۔ تو اگر کوئی ان اسماء کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے تو میں قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ اس کا وہ مسئلہ حل ہوگا۔ اسی کے حوالے سے طرف بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، انہوں نے بہت سے واقعات بیان کیے جو میں اپنی ایک پچھلی ویڈیو میں ذکر کر چکی ہوں۔ یہ اسماء اعظم ہیں، اگر آپ ان کے ذریعے سے مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرماتے ہیں۔ تو آپ نے جمعرات کے دن میں آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ آپ نے قبلہ رو ہو کر آنکھیں بند کر کے 2 نفل ادا کرنے کے بعد آنکھیں بند کر کے آپ نے آپ کی جو بھی خواہش ہے اس کو دل میں رکھتے ہوئے آپ نے ان الفاظ کا ورد کرنا ہے۔ ان الفاظ کو اتنا ورد کرنا ہے کہ آپ پر اس کا وجد طاری ہو جائے۔ یا حلیمو یا علیمو یا علیو یا عظیمو، اس کو آپ نے پڑھتے چلے جانا ہے۔ انشاءاللہ تعالی جب وہ دل میں آپ کی خواہش ہوگی تو اللہ کریم آپ کی خواہش کو بھی ضرور اسی طرح سے قبول فرمائیں گے۔ اور کوشش کیا کریں اللہ تعالیٰ کے حقوق کو پامال نہ کریں، اللہ تعالیٰ کے حقوق کو ادا کرنے کی کوشش کیا کریں کہ بے شک یہی ہمارا ذریعہ ہے ایک جس سے ہمیں دنیا کے مصائب میں بھی اللہ تعالیٰ نجات عطا فرما سکتے ہیں اور آخرت میں بھی ہمارے لیے کامرانیاں اور نصرتیں ہوں گی۔ تو آپ نے ضرور اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔